Hello students, how are you? Today we will discuss about a very important topic. The topic is control of microorganisms. Let's start the topic. शेल्फ लाइफ से मुराद ऐसा टाइम पीरियड जिसके दौरान खुराक इंसानी इस्तेमाल के काबिल रहती है, इस टाइम पीरियड को शेल्फ लाइफ कहा जाता है. Means shelf life is a time period in which food is fit for human consumption. और हम ज़्यादा शेल्फ लाइफ हासिल करने के लिए खुराक में मौजूद जरासीमों को कंट्रोल करते हैं. तो आज का हमारा टॉपिक भी जरासीमों को कंट्रोल करने के हवाले से ही है. तो जरासीम जो होते हैं ये खुराक की ख़राबी का बायस बनते हैं और इनको कंट्रोल करके हम शेल्फ लाइफ को बढ़ा सकते हैं. जरासीम को कंट्रोल करने के लिए फ़िज़िकल एंड केमिकल मेथड्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं. जिन फूड को फ़िज़िकल मेथड अप्लाई करके जो है वो जरासीमों को कंट्रोल किया जा सकता है, उनको केमिकल मेथड से भी अप्लाई करके जरासीमों को कंट्रोल किया जा सकता है. तो फ़िज़िकल मेथड्स जो होते हैं इनकी मदद से हम ज़्यादातर जरासीम्स को किल कर देते हैं और मदरजा ज़ैल जो हैं वो फ़िज़िकल मेथड्स जरासीमों को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं. तो वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे. सबसे पहले है जी बाय यूज़ ऑफ टेम्परेचर, दर्जा हद का इस्तेमाल करके. सेकेंडली हम ऑस्मोटिक प्रेशर को अप्लाई करके हम जरासीमों को कंट्रोल कर सकते हैं. थर्ड है रेडिएशंस का इस्तेमाल करके हम जरासीमों को कंट्रोल कर सकते हैं. और लास्ट बाय फिल्ट्रेशंस. तो सबसे पहली बात करते हैं जी बाय टेम्परेचर के दर्जात का इस्तेमाल करके कैसे जरासीमों को कंट्रोल किया जा सकता है. जरासीमों को अपनी ग्रोथ के लिए एक स्टैंडर्डाइज्ड टेम्परेचर की ज़रूरत होती है. अगर उस टेम्परेचर को बढ़ा दिया जाए तो हम जरासीमों की ग्रोथ को कंट्रोल कर सकते हैं. मीनवाइल हम जरासीम को किल कर सकते हैं. दर्जा हरारत जब ज़्यादा कर दिया जाए तो जरासीमों की जो एक्टिविटीज़ है, ग्रोथ है, उसको हम रोक सकते हैं. तो ज़्यादातर जो जरासीम हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हम यूज़ ऑफ हाई टेम्परेचर जो है उसकी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं. यूज़ ऑफ लो टेम्परेचर से भी हम कर सकते हैं, वो नेक्स्ट आगे चल के हम डिस्कस करेंगे. तो यूज़ ऑफ हाई टेम्परेचर में हम जो है वो बीमारी पैदा करने वाले जो जरासीम हैं अमूमन वो 70 से 95 डिग्री सेंटीग्रेड पे उनको ख़त्म किया जा सकता है. और जब वो ख़त्म हो जाते हैं तो उससे हमारी खुराक की शेल्फ लाइफ जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ सकती है. बैक्टीरिया के जो स्पोर्स होते हैं उनको ख़त्म करने के लिए जो है वो हमें बहुत ज़्यादा दर्जा हरारत की ज़रूरत होती है. दे किल एट स्टरलाइजेशन टेम्परेचर, या हम इसे फ्लैश प्रेशराइजेशन पे भी उसको किल कर सकते हैं. तो यूज़ ऑफ हाई टेम्परेचर में हम सबसे पहले मॉइस्ट हीट का इस्तेमाल करेंगे, फिर नेक्स्ट ड्राई हीट का इस्तेमाल करेंगे और उसमें आने वाले मेथड्स को जो है वो डिस्कस करेंगे. सबसे पहले बात करते हैं मॉइस्ट हीट. मॉइस्ट हीट जो होती है दैट इज़ मोर इफेक्टिव दैन ड्राई हीट एंड इट हैज़ ग्रेटर एबिलिटी टू किल द माइक्रोब्स. मॉइस्ट हीट खुश्क हीट की निस्बत ज़्यादा मौसर होती है, ज़्यादा जरासीम को ख़त्म करती है और जरासीम को मारने की सलाहियत रखती है. जो मॉइस्ट हीट होती है वो जो है वो बैक्टीरियल सेल के अंदर जो है वो पेनिट्रेट कर जाती है, जिससे बैक्टीरिया की सेल वॉल या सेल मेम्ब्रेन जो है वो रप्चर कर जाती है और रिजल्टिंगली बैक्टीरिया जो है वो किल हो जाता है. मॉइस्ट हीट माइक्रोबियल सेल के अंदर जज़ब कर जाती है और जरासीमों के ख़ात्मे का बायस बनती है. तो मॉइस्ट हीट के अंदर जो हम
موسٹلی جو انسٹرومنٹ یوز کرتے ہیں وہ ہے آٹو کلیو. وہ آگے نیکسٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں. اور ایک اور امپورٹنٹ فنکشنس کہ موائسٹ ہیٹ جب سیل ممبرین کے اندر پینیٹریٹ کرتی ہے تو سیل ممبرین کے اندر پائے جانے والی لپڈس کو میلٹ کر دیتی ہے، جس سے سیل ممبرین یا پلازما ممبرین جو ہے وہ رپچر کر جاتی ہے. تو موائسٹ ہیٹ کی بنیاد پہ جو پہلا انسٹرومنٹ ہے جو کہ جراثیموں کو کنٹرول کرتا ہے دیٹ از آٹو کلیو. آٹو کلیونگ سے مراد زیادہ پریشر پر جراثیم کو سٹیم کی مدد سے جو ہے وہ ختم کرنا. اس میتھڈ کو ہم آٹو کلیونگ کا میتھڈ کہتے ہیں. آٹو کلیونگ میتھڈ از موسٹلی یوزڈ ان دی اسٹرلائزیشن آف سرجیکل انسٹرومنٹس، گلاس ویئر اینڈ ادر اکوپمنٹس. تو آٹو کلیونگ کے دوران چیزوں کو اسٹرلائز کرنے کے لیے ہم جو ہے وہ تقریباً 15 پاؤنڈ پریشر جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں، اور زیادہ ٹمپریچر جب دیا جاتا ہے تقریباً 121 ڈگری سینٹی گریڈ، تو اس سے تمام قسم کے مائکرو آرگنزم جو ہیں وہ کل ہو جاتے ہیں، اور ہم کافی حد تک جراثیموں کو اس ٹیکنیک سے کنٹرول کر سکتے ہیں. تو آٹو کلیونگ زیادہ تر مائکروبیل لیبس کے اندر آٹو کلیو کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے تمام قسم کے مائکرو آرگنزم جو ہیں وہ کل کر سکتے ہیں. آٹو کلیونگ یا آٹو کلیو کا جو میتھڈ ہے، آٹو کلیونگ کا طریقہ کار بیماری پیدا کرنے والے جراثیموں کو کل کرنے کے لیے بھی مؤثر ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ اینڈوسپورس ٹائپس آف مائکروبس اور پیتھوجینک فارم آف مائکروب، دونوں قسم کے جراثیموں کو ہم آٹو کلیونگ کی ٹیکنیک کی مدد سے جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں. تو اس کی ڈائیگرام بناتے ہیں جناب. یہ سلنڈر ہے. آٹو کلیو ایک بیسکلی ایک سلنڈر ٹائپ انسٹرومنٹ ہے اور ٹوٹلی کلوز ہوتا ہے. اس کے اندر یہ جالی لگی ہوئی ہے. اس جالی کے اندر ہم نے وہ اپریٹس رکھنا ہے جس کو آٹو کلیو کرنا ہے، جس کو اسٹرلائز کرنا ہے. تو ہم اس کے اوپر گلاس ویئر بیکرز وغیرہ رکھ رہے ہیں. بیکر رکھنے کے بعد اس کو اوپر سے ڈھکن لگا کے اس کو ایئر ٹائٹلی جو ہے وہ بند کر دیا جاتا ہے. یہ پریشر گیج لگی ہوئی ہے، یہ ٹمپریچر گیج لگی ہوئی ہے، اور درمیان میں ایک سیفٹی والو لگا ہوا ہے. پریشر گیج کا کام ہے پریشر کو میئر کرنا، اور یہ ہمارا ٹمپریچر جو انٹرنلی ہوگا 120 ڈگری سینٹی گریڈ ہوگا. گلاس ویئر جس کو ہم نے اسٹرلائز کرنا ہے وہ میں بتایا جا رہا ہے. اس کے بعد نیچے والے پورشن میں ہم پانی کو فل اپ کر لیتے ہیں. ہیٹ جب اپلائی کی جاتی ہے تو وہ سٹیم کے اندر پانی کنورٹ ہو جاتا ہے، اور فائنلی جو گلاس ویئر ہے وہ ہمارا جو ہے وہ اسٹرلائز ہو جاتا ہے. تو دس از دا بیسک فنکشن آف آٹو کلیو. شکریہ.